बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। आज सुहेल अफरीदी इमरान खान साहब को मिलने के लिए जेल जा रहे हैं। उनके साथ मीना खान अफरीदी भी हैं, दीगर कुछ और साथी भी हैं, शफीउल्लाह जान भी हैं और लोग भी हैं। तो सुहेल अफरीदी को इमरान खान साहब से मिलने दिया जाएगा या नहीं मिलने दिया जाएगा, ये सवाल फिर अपनी जगह पे मौजूद है। नॉर्मली इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद की गई हैं और यह फैसला पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का है। यानी किसी की औकात नहीं है। शहबाज शरीफ पाकिस्तान का वजीर आजम होने के बावजूद वो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को कह चुके हैं कि जी मैं पूछ कर बताता हूं। तो शहबाज शरीफ से ऊपर तो आर्मी चीफ ही है, बल्कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ऊपर आर्मी चीफ है। वो पाकिस्तान का खुदा बने हुए हैं और उन्हें लगता है कि हर चीज वो कंट्रोल करेंगे, जिससे दिल करेगा, जैसे दिल करेगा वैसे डील करेंगे। लोगों की जिंदगियों के मालिक बने हुए हैं, लेकिन ये बहुत सारे लोग माजी में भी बने। इंसानों की तारीख ऐसे लोगों से भरी पड़ी है, लेकिन तारीख में कहीं उन्हें जगह ही नहीं मिली बाद में। बहरहाल इमरान खान साहब से आज सुहेल अफरीदी मुलाकात करने के लिए जाएंगे। इन्हें बहुत दबाव डालना पड़ेगा, बड़ा जोर लगाना पड़ेगा। देखते हैं कि इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात करवाई जाती है या नहीं करवाई जाती। इमरान खान साहब की बहन ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक स्टेटमेंट जारी किया है। पहले वो स्टेटमेंट बताता हूं, फिर आपको एक अजीब चीज बताता हूं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैंने नोट की। नौरीन नियाजी कहती है, मैं एक बहन हूं और आज मेरा सवाल इक्तदार के ईवानों से है। कई सहाफियों और जराए इबलाग के मुताबिक हमारे भाई इमरान खान को रात की तारीकी में आंख के इलाज के नाम पर पिम्स अस्पताल ले जाया गया। 3 घंटे वहां पर रखा गया और फिर नहायत पुरअसरार और खौफनाक खामोशी के साथ वापस अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। अगर यह खबर सच है तो यह सिर्फ जुल्म नहीं बल्कि खुला जुर्म है। किसी में इतनी हिम्मत क्यों नहीं कि इमरान खान की फैमिली और वकला को सच बता सके? किससे छुपाया जा रहा है, किसके हुक्म पर, और आखिर हमारे भाई के साथ जेल के अंदर क्या सलूक हो रहा है? हमारे खानदान और वकला को इस अंधेरे में क्यों रखा जा रहा है? इमरान खान कोई कैदी नंबर नहीं, वो इस कौम की उम्मीद है। उसकी सेहत से खेलना दरअसल पूरी कौम को अंधा करने की कोशिश है। ये अब गुजारिश नहीं, आखिरी वार्निंग है। फौरी तौर पर इमरान खान की फैमिली, जाती डॉक्टर्स और वकला की मुलाकात करवाई जाए, मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट सामने लाई जाए और कौम को बताया जाए कि हमारे भाई को रात की तारीकी में क्यों और किस हाल में अस्पताल ले जाया गया। याद रखिए, अगर इमरान खान की आंख तक को कुछ जरा सा भी नुकसान पहुंचा तो यह जुल्म खामोशी से दफन नहीं होगा, फिर किसी और की आंख भी महफूज नहीं रहेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यह कहती है कि कोर कमेटी ने चेयरमैन इमरान खान की सेहत के हवाले से कौमी अखबारात और सोशल मीडिया पर आने वाली खबरों पर शदीद तशवीश का इजहार किया। अखबारी रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान को पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया और बाद बगैर किसी इतला के वापस अडियाला जेल ले जाया गया, जबकि इस तमाम अमल के बारे में उनकी फैमिली, पार्टी के कायदीन, वकला और अवाम को भी आगाह नहीं किया गया, जो इंतहाई काबिल मुजम्मत और तशवीशनाक है। कोर कमेटी इमरान खान के साथ मुलाकातों में रुकावटें डालने और उनकी फैमिली, सियासी रुफका और वकला की मुलाकातें रोकने की सख्त मजम्मत करती है। मुतालबा करती है कि इमरान खान की सेहत के बारे में फौरी तौर पर वाज़ेह और मुकम्मल मालूमात फराहम की जाए, उनकी फैमिली, पार्टी रहनुमाओं और वकला से फौरन मुलाकात करवाई जाए। यही मुतालबा इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के हवाले से भी किया जाता है। हुकूमत से मुतालबा किया है कि इमरान खान का मुआयना शौकत खान अस्पताल के डॉक्टरों से करवाया जाए। अगर इस अमल में ताखीर की गई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइंदा अपना लायामल देने का हक महफूज रखती है, जिसमें अवाम से अपील की जा सकती है कि वो पुरअमन तौर पर खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के दीगर हिस्सों में शटर डाउन और पहिया जाम करें। कमेटी ने फैसला किया है कि पार्टी की सफारती रिलेशन कमेटी और ह्यूमन राइट्स कमेटी दीगर ममालिक के सफीरों और बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ की तंजीमों के सामने इस संगीन मसले को उठाएगी और इस हवाले से होने वाली पेशरफ से पार्टी की सियासी कमेटी और कोर कमेटी को बाकायदगी से आगाह करती रहे। कोर कमेटी ने इमरान खान से मुलाकातों से मुताल्लिक तमाम मुकदमात के बारे में पार्टी की जानिब से हदायत की है कि सीनियर वकला बशमूल सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौहर इमरान खान इन मुकदमात को जल्द अज जल्द फिक्स करवाएं, अदालत में पेश होकर मुअस्सर अंदाज में पैरवी करें और फौरी समाअत को यकीनी बनाएं। कोर कमेटी ने यह मामला सीनियर वकला के सवाबदीदी इख्तियार पर भी छोड़ा है कि अगर वो समझते हैं कि मजीद किसी नई दरखास्त की जरूरत है, चाहे वो वफाकी यानी अदालत में हो, तो बिला ताखीर वो दरखास्त दी जाए। अब वो कह रहे हैं जी हर फोरम के ऊपर इस मसले को उठाया जाएगा, इस मसले को उजागर करेंगे। बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने के फैसले को उन्होंने कहा जी हम मुस्तरद करते हैं। पार्टी किसी भी सूरत फलस्तीनी अवाम की ख्वाहिशात और हक आजादी के बरखिलाफ कोई फैसला तस्लीम नहीं करती। इजलास में कोर कमेटी के अरकान को 8 फरवरी की तैयारियों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जबकि इत्तेहादी जमातों की जानिब से जारी करदा हदायत से भी आगाह किया गया, जिस पर कोर कमेटी ने इत्मीनान का इजहार किया। कोर कमेटी ने 8 फरवरी की शटर डाउन और पहिया जाम की कॉल को कामयाब बनाने के लिए तमाम अरकान को जिम्मेदारियां तफवीज कर दी हैं और इस अज़म का इजहार किया है कि पुरअमन अवामी ताकत और जमहूरी अंदाज से आईनी, कानूनी और जमहूरी जदोजहद को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा।
ایک سٹیٹمنٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کور کمیٹی کا. ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں, نواز شریف صاحب کے پلیٹلس گرے بھی نہیں تھے اور انہوں نے اتنے گرا دیے تھے. ڈاکٹر ان کے سرانے بیٹھ کے ان کے پلیٹلس گنتا رہتا تھا. مریم اورنگزیب کے بار بار سٹیٹمنٹ آتے تھے, نواز شریف کی فیملی کے بار بار سٹیٹمنٹ آتے تھے. ایک پریس کانفرنس ختم ہوتی تھی, آدھے گھنٹے کے بعد دوسری شروع ہو جاتی تھی, اور ہر طرف میڈیا اسی کو ڈسکس کرتا تھا. لیکن عمران خان صاحب کو جیل سے خاموشی کے ساتھ اسپتال لایا گیا, وہاں پہ ایک پروسیجر کیا گیا, ان کو واپس پہنچایا گیا مبینہ طور پہ, اور اس کے اوپر کسی نے چون تک نہیں کی. پاکستان تحریک انصاف کو تو اب تک ایوانوں کو ہلا دینا چاہیے تھا, اب تک تو انہیں مجبور کر دینا چاہیے تھا پورے سسٹم کو کہ عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات کروائی جائے. مجھے بڑے لمبے عرصے کے بعد عوام کی سطح پہ اتنے زیادہ میسیجز موصول ہوئے ہیں. ہمارے وی لاگ پہ میسیجز آ رہے ہیں, ٹویٹر پہ میسیجز آ رہے ہیں, واٹس ایپ پہ میسیجز آ رہے ہیں. جو میرا پرانا نمبر ہے اس کے اوپر میسیجز کی ایک بھرمار ہے. لوگ عمران خان اور ان کی صحت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, لوگوں کو بہت زیادہ تشویش ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو میں نے دیکھا, انہوں نے اس معاملے کو اتنے نارمل طریقے سے ڈیل کیا کہ مجھے حیرت ہوئی ہے. اس معاملے پہ تو ان کو ایڑیوں پہ کھڑے ہو جانا چاہیے تھا, انہیں ایک پاؤں پہ کھڑے ہو کر زور پورا لگانا چاہیے تھا, پوری طاقت کا استعمال کرنا چاہیے تھا کہ یہ آپ نے کیا کر دیا, اور یہ حکومت کے گلے میں ڈال دینا چاہیے تھا. حکومت بالکل ریلیکس ہے, انہیں پرابلم ہی کوئی نہیں, انہوں نے کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں, کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت جو قیادت موجود ہے وہ اس کو جانتے ہیں. انہوں نے کسی قسم کا ریئیکشن دیا نہیں. فیملی جو کر سکتی ہے وہ جا کر وہاں بیٹھ جاتی ہے. اب دیکھتے ہیں آج سہیل افریدی صاحب گئے, وہاں پہ اڈیالہ کے باہر کیا صورتحال بنتی ہے. بہرحال مجھے پاکستان تحریک انصاف کے ایک ٹھنڈے قسم کے رویے سے بڑی حیرت ہوئی ہے, مجھے حیرانی ہوئی ہے کہ یہ اتنے ٹھنڈے کیسے ہو سکتے ہیں جبکہ ان کے لیڈر کے ساتھ اتنا سیریس ایشو ہوا ہے. فرض کریں نواز شریف کے ساتھ ہو جاتا تو زمین آسمان انہوں نے ایک کر دینا تھا, انہوں نے کچھ نہیں کیا. اچھا, 8 فروری کو نکلنے کی ایک وجہ بتانے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے ایک پمفلٹ جاری کیا ہے. انہوں نے کہا جی سہیل افریدی کی قیادت میں 31 جنوری کو اب سوابی میں ایک پروگرام ہونے جا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کی طرف سے اسٹریٹ موومنٹ کی کال کیوں دی گئی, اس کال پر عوام کیوں نکلیں. اب یہ وجوہات انہوں نے بتائی ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے یہاں 5 وجوہات لکھی ہیں. ایک وہ یہ کہتے ہیں کہ آئین کو اس حد تک پامال کیا گیا کہ عام آدمی کو انسانی حقوق سے محروم کر دیا گیا. نمبر 2, عدالتی نظام عملی طور پہ مفلوج کر دیا گیا, انصاف کا وصول اب ممکن نہیں ہے, جج بیچارے انصاف مانگتے پھر رہے ہیں. نمبر 3, عام آدمی کے پاس ووٹ کی طاقت ہوتی ہے, قومی امانت ہے, ووٹ کی عزت کو تار تار کر دیا گیا, فارم 47 جاری کر دیے گئے, اور ووٹ لینے والے سلاخوں کے پیچھے ہیں, اور جنہیں ووٹ نہیں ملا انہیں لاگے ایوانوں میں بٹھا دیا. نمبر 4, درپیش مسائل صرف تحریک انصاف نہیں بلکہ عام عوام کے ہیں, لہذا اسٹریٹ موومنٹ اور 8 فروری کا شٹر ڈاؤن ہڑتال عوام کو ہی کامیاب کرنا ہوگا. یہ آپ اپنے لیے نکل رہے ہیں, صرف ایک پارٹی کے لیے نہیں نکل رہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں اپنے بنیادی حقوق سلب کرنے والوں کے خلاف نکل کر نظام کی اصلاح کے لیے ہر فرد پر نکلنا واجب ہے. اپنے حقوق کے تحفظ کی لڑائی اپنے بچوں کے لیے لڑنی ہوگی, اور آئین اور قانون کی بالادستی قائم کرنے میں اپنی پرامن سیاسی جدوجہد کے لیے اپنی اپنی کمر کس لیں. یہ جناب پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے. اب سہیل افریدی صاحب جو ایک جرگہ کرنے جا رہے ہیں نا, اسٹیبلشمنٹ کی پوری توجہ وہاں پہ, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ جرگے سے پہلے کوئی نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کریں کہ جرگے کو خراب کریں. اور جرگہ ہونے جا رہا ہے وادی تیرا کے معاملات کے اوپر, اور وادی تیرا کے معاملات کے اوپر جو انفارمیشن ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ حیران ہو جائیں گے کہ وادی تیرا کے اندر سے جو خبریں آ رہی ہیں, وفاقی حکومت کے جتنے دعوے ہیں انہیں تیرا کے رہنے والے لوگوں نے جس طرح اڑا کے رکھ دیا ہے. یہ ذرا آپ دیکھیے کہ وادی تیرا کے لوگ اب کیا کہتے ہیں. پہلے تو اب JUIF کے جو مقامی رہنما ہیں ان کی بات سنیں. فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ہے نا, وہ کہتے ہیں جی یہ حکومت کہہ رہی ہے کہ لوگ برف کی وجہ سے نکلے ہیں, تو اس پہ انہوں نے کہا جی پچھلے 10 برسوں میں ایسی کوئی نقل مکانی نہیں ہوئی, تو اب یہ لوگ کیوں گھر بار چھوڑ کر آ رہے ہیں. لوگ سردی سے نمٹنے کے لیے پہلے ہی مناسب انتظامات رکھتے ہیں. یہاں کوئی پہلی مرتبہ برف باری یا سردی نہیں آئی ہے, ہر سال موسم ایسا ہی ہوتا ہے. تو یہ حکومت کی بات جھوٹ ثابت ہوئی جو دعویٰ کیا گیا حکومت کی جانب سے کہ جناب برف باری کی وجہ سے یہ لوگ نکلے ہیں. پھر ایک اور جو تیرا کے مقامی تاجر ہیں وہ کہتے ہیں جب آپریشن کی باتیں شروع ہوئی تو تیرا کی طرف راشن لے جانے پر پابندی عائد کر دی گئی کہ جناب یہاں پہ آپریشن کرنا ہے تو راشن بھی نہیں لے کے جانا, لوگوں کو نکالنا ہے یہاں سے. ایک ٹرک آنا بڑی مشکل سے, یعنی ایک ٹرک آٹے کا تھا وہ بڑی مشکل سے روانہ ہوا, مگر برف باری خراب حالات کے باعث وہ منزل تک نہیں پہنچ سکا. حکومت نے علاقہ خالی کرنے کا نہیں کہا, تو پھر یہ رجسٹریشن کون کر رہا تھا؟ تیرا کے مقامی تاجر نے یہ BBC کے ساتھ بات چیت کی ہے. BBC کو مزید بتایا کہ کم از کم ہم پر ہنسے تو مت. خواجہ آصف کا بیان ایسا ہے جیسے وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں.
ہم خود کیوں اس سرد موسم میں اپنا گھر بار چھوڑ کر آئیں گے؟ ہم نے ابھی کچھ عرصہ پہلے اپنا ایک نیا مکان تعمیر کیا ہے جس میں بیسمنٹ بھی ہے، ہم بہت سردی سے محفوظ رہ سکتے تھے۔ تیرا متاثرین کی بی بی سی کے ساتھ گفتگو۔ سرد موسم کی وجہ سے نقل مکانی، تیرا سے نقل مکانی کرنے والوں نے وزیر دفاع اور وفاقی وزراء کے دعووں کو غلط قرار دے دیا۔ علاقہ خالی کرنے کے لیے 3 دن کا ہمیں وقت دیا گیا اور کبھی کہا گیا کہ 10 سے 25 جنوری کے دوران نقل مکانی کر لو یا آپریشن ہوگا۔ یہ تیرا کے متاثرین نے بی بی سی کے ساتھ گفتگو کی ہے۔ ناظرین، اس پہ سہیل آفریدی نے اور ایک جماعت اسلامی کے پروفیسر ابراہیم ہے، انہوں نے بھی اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ فوج نے مجبور کر کے لوگوں کو گھروں سے نکالا، کسی نے رضاکارانہ طور پر اپنا گھر بار نہیں چھوڑا۔ پرویز مشرف کے دور سے لے کر آج تک جتنے بھی آپریشن ہوئے سب کا فیصلہ فوج نے کیا، یہ جناب پروفیسر ابراہیم صاحب فرما رہے ہیں۔ جبکہ سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ ایک طرف تیرا کے لوگ پاکستان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور دوسری طرف بے شرم سیاستدان ان کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے اپنا گھر نہیں چھوڑتا، ان لوگوں کو زبردستی نکالا گیا اور انہیں کوئی مالی مدد بھی فراہم نہیں کی گئی۔ یہ ہے صورتحال وادی تیرا کی۔ وادی تیرا کے لوگ غصے میں ہیں۔ نارملی کیا ہوتا تھا، جب بھی پاکستان کی فوج کوئی آپریشن پاکستان کے اندر کرتی تھی تو گانے چلتے تھے، آئی ایس پی آر میوزک بناتا تھا، اس کے اندر بڑے زبردست فلمی سین ڈالے جاتے تھے، بڑی اچھی پروڈکشن ہوتی تھی، تو اس سے جو ہے نا وہ ہیرو بنائے جاتے تھے نئے، اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو فائدہ ہوتا تھا، تو جرنیلوں کی شان میں قصیدے پڑے جاتے تھے۔ لیکن اس مرتبہ کام الٹا ہو گیا، ہیرو بن گئے سیاستدان، سہیل آفریدی کے باقی ساتھی، وہ سارے ہیرو بن گئے اور اسٹیبلشمنٹ زیرو ہو گئی۔ تو یہ آپریشن سے مکر کے بھاگ گئے، آپ اندازہ کریں۔ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کو یہ بات سوچنی پڑے گی کہ پہلی مرتبہ انہوں نے آپریشن اناؤنس کیا اور لوگوں نے اس کو رد کیا، اور اس حد تک رد کیا کہ آپریشن کے نام سے ان کو بھاگنا پڑ گیا۔ یہ ان کے ساتھ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا، اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا۔ ابھی اور بہت کچھ بھی پہلی مرتبہ ہوگا پاکستان میں ان لوگوں کے ساتھ۔ دیکھیں، یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو صاحب کے ساتھ انہوں نے دوستی تو ہونی چاہیے، یہ جو انہوں نے نوکری اور چاکری کی ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے، یہ جو نیتن یاہو صاحب سے اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے نوکری اور چاکری انہوں نے اختیار کی ہے، یہ ایک لنچ اتنا مہنگا کبھی نہیں ہوتا جتنا مہنگا لنچ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ پاکستان کے فیلڈ مارشل کو پڑے گا۔ اب نہ اس کی قیمت چکانے کا وقت آ گیا۔ جو اطلاعات اسرائیل سے آ رہی ہیں کہ رفح میں وہ بہت بڑا کیمپ بنانے جا رہے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اسرائیلی جرنیل کہہ رہے ہیں جو ریٹائرڈ ہیں، اور اسرائیلی ریٹائرڈ جرنیل نے ساری خبر کھول دی ہے۔ غزہ کو بہت سارے حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے، فلسطین کی ریاست کا جو قیام ہے وہ اب ایک خواب ہی بن جائے گا، اور نیتن یاہو نے اس کے بارے میں سٹیٹمنٹ دے بھی دیا ہے۔ پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیلی جرنیل نے کیا کہا۔ اسرائیلی جرنیل کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے غزہ کے جنوبی شہر رفح میں ایک بہت بڑے کیمپ کے لیے زمین صاف کر دی ہے، جہاں فلسطینیوں کی نقل و حرکت کو اسرائیلی نگرانی میں رکھا جائے گا۔ اور یہ جناب جو جرنیل ہیں ریٹائر اسرائیل کے، وہ یہ بات رائٹرز کو بتا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جگہ لاکھوں لوگوں کی رہائش کے لیے تیار کی جا رہی ہے، یعنی لاکھوں لوگ وہاں پہ رہیں گے اس کیمپ کے اندر۔ اچھا، اسے الجزیرہ نے ایک جیل نما جگہ قرار دیا، جیسے مویشیوں کو رکھا جاتا ہے، اور اس کا جو سسٹم ہے اس کو سمجھ لیں آپ، وہ کرنے یہ جا رہے ہیں کہ ایک خاص ایریا صاف کر کے اسے بند کر رہے ہیں، وہاں پہ ایک کیمپ نما جیل بنا رہے ہیں، کیونکہ الجزیرہ نے اس کو قرار دیا کہ یہ قید خانہ ٹائپ جگہ ہے۔ اس کے اندر جتنے لوگ جائیں گے نا وہ اسرائیل کو کراس کر کے جائیں گے، ان کے سیکیورٹی بیریئر کو کراس کر کے جائیں گے۔ اگر کوئی لوگ مصر جانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بیریئرز کو کراس کر کے جائیں گے۔ اب جتنے لوگ آئیں گے اور جائیں گے وہ بائیو میٹرک سسٹم کے ساتھ جائیں گے اور آئیں گے، ان کے چہروں کی شناخت کا، آنکھوں کی شناخت کا ایک پورا طریقہ کار ہوگا، وہ کبھی بھی کہیں بھی جائیں گے وہ فوری طور پہ ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ لوگ باقاعدہ ایک ایسے سسٹم کے اندر آ جائیں گے جہاں پہ انہیں پوری طرح سے کنٹرول کیا جا سکے گا، اور غزہ کو الگ الگ حصوں میں تقسیم کرنے کا پورا ایک منصوبہ ہے۔ یہ تو ہمیں چورن بیچنا ہے نا، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ان کی بنائی ہوئی حکومت، یہ ہمیں چورن بیچ رہے ہیں کہ جناب پاکستان کے اندر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فلسطین آزاد ہو جائے گا اور تعمیر نو ہو جائے گی، جو ان کا نقصان ہوا ہے وہ پورا ہو جائے گا اور آئندہ کوئی قتل و غارت گیری نہیں ہوگی۔ وہ ایکچولی وہ پورا کا پورا جو ان کا آزادی کا ایک نیریٹو وہ بناتے ہیں، فلسطینی کہتے ہیں ہم نے آزادی لینی ہے، وہ تو ختم ہو جائے گا اس ساری کہانی میں۔ وہ ہمیشہ کے لیے محکوم اور مجبور ہو جائیں گے، ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ ان کے پاس وہ طاقت نہیں رہے گی آزادی کے لیے۔ اور حماس کو غیر مسلح کرنا اس کا ایک اور حصہ ہے۔ حماس ریٹیلیشن تو کرے گی، اب اسے غیر مسلح کرنے کے لیے یہ لوگ کس لیول تک جا سکتے ہیں یہ ہم بعد میں دیکھیں گے، لیکن یہ کوئی پاپولر فیصلے نہیں ہے جو پاکستان کی ملٹری بیکڈ حکومت اس وقت کر رہی ہے۔ انہوں نے اپنے اور اپنے خاندانوں کے لیے ایک گڑھا کھود لیا،
अब चाहे ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के सीनियर अफसरान है, तो चाहे ये पाकिस्तान की इस वक्त की जो हुकूमत है उसके मुश्तरका, और ये बात इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि अभी हमने लोगों से बात की है एक दिन पहले, मैंने आपको सुनवाई भी। लोगों में जज्बात बड़े खौफनाक है, बाकी बातें करते हुए लोग डरते हैं। मैंने बहुत सारे इंटरव्यू चलाए ही नहीं, लोगों ने अल्फाज इस तरह के इस्तेमाल किए जो मुनासिब नहीं थे। तो इस मामले में लोग बहुत भरे हुए हैं, बहुत गुस्से में। तो अब इनके पास दो ही रास्ते हैं। अगर ये डोनाल्ड ट्रंप को राजी रखते हैं तो अवाम इन्हें और इनके खानदानों को कभी नहीं भूलेगी, ये इबरत के निशान के तौर पे मौजूद रहेंगे, इन्हें कभी इज्जत नहीं मिल सकेगी। जैसे याया खान है, इज्जत के लिए तरस गया, कभी इसको इज्जत मिली नहीं। इसी तरह वो घटिया सियासतदान भी हैं मादी के, जिन्हें इज्जत के लिए वो तरस गए, उन्हें इज्जत नहीं मिली। ऐसे ही इनके साथ भी यही होने वाला है। हां, अब आप इस बात पे आ जाए कि अगर ये डोनाल्ड ट्रंप की बात नहीं मानते तो फिर डोनाल्ड ट्रंप नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आईएमएफ हो या वर्ल्ड बैंक हो, वो इनको ढील दे ही इस बुनियाद के ऊपर रहा है कि ये अमेरिका की बात मान रहे हैं और इनका सिस्टम चल ही इस बुनियाद के ऊपर रहा है। वरना इंसानी हकूक की पामालियों पे इनको फारिग कर दिया जाएगा। इन्होंने जो इकोनॉमी की हालत कर दी है, ये 4 दिन मुल्क नहीं चला सकते इस वक्त अमेरिकी मदद के बगैर, जहां तक ये पाकिस्तान को ले गए हैं। और जितने इनके दिमाग है ना, एक ही जैसे सारे इकट्ठे हो गए। थोड़ा अर्सा पहले फील्ड मार्शल ने कहा था, जो पाकिस्तान छोड़ के नौजवान बाहर जा रहे थे, उन्होंने कहा था ये ब्रेन ड्रेन नहीं है, ब्रेन गेन है। याद है आपको? अब मरियम नवाज साहबा ने भी वैसे ही स्टेटमेंट दे दिए। अफसोस होता है कि एक से एक अकलमंद यहां पे जमा है। अब मरियम नवाज की बात आप सुने, वो कहती है पाकिस्तान की अगर एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है तो सबसे बेहतरीन एक्सपोर्ट हमारे ब्रिलियंट ब्रेन्स हैं, जिन्हें हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यानी हमारे जो दिमाग हैं, बेहतरीन ब्रिलियंट किस्म के दिमाग, बेहतरीन दिमाग, उन्हें हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अच्छा, इसका मतलब यह नहीं है कि वो सर के अंदर से दिमाग निकाल के बाहर एक्सपोर्ट कर देंगे। और जो बेहतरीन ज़हीन लोग हैं पाकिस्तान के, जो अपने अपने शोबों में शानदार हैं, चाहे वो डॉक्टर हैं, चाहे वो इंजीनियर हैं, चाहे वो अकाउंटेंट्स हैं, चाहे वो आईटी एक्सपर्ट्स हैं, चाहे वो बड़े जबरदस्त किस्म के जानने वाले हैं मईशत को, मईशतदान हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, चाहे वो बेहतरीन दिमाग जो है वो बैंकिंग के शोबे से हैं, चाहे वो बेहतरीन दिमाग जो है वो ज़राअत के शोबे से हैं। तो जिस जिस शोबे में बेहतरीन दिमाग हैं उनको बाहर भेज दिया जाए पाकिस्तान से। तो इससे 2 फायदे होंगे। नंबर 1, वो बेहतरीन दिमाग जो है वो वोट डालने के काबिल नहीं रहेंगे, ओवरसीज पाकिस्तानी बन जाएंगे। नंबर 2, वो अपने घर वालों को खाने पीने के लिए पीछे से पैसे भेजा करेंगे, उससे पाकिस्तान को रेमिटेंसेज में इजाफा हो जाएगा, पाकिस्तान को पैसे मिल जाएंगे। और नंबर 3 फायदा ये होगा कि पाकिस्तान में कम समझदार लोग रह जाएंगे, जिस तरह के खुद हैं ये लोग, जिस तरह के दिमाग इनके अपने कुंद ज़हन है ना, एक तो पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। तो इन्हीं तरह के लोग जो है ये चाहते हैं पाकिस्तान में बाकी रह जाएं, यानी सुनिया हो जाए गलियां तो फिर मिर्जा यार फिरे। ये इनकी ख्वाहिश है कि जनाब जितने ज़हन हमारे छोटे हैं, जितने हम कुंद ज़हन है, इसी तरह के लोग पाकिस्तान में बाकी रह जाएं। जितने अच्छे दिमागों वाले लोग हैं वो पाकिस्तान छोड़ के पाकिस्तान से बाहर चले जाएं। मुकाबला कर नहीं सकते, सामना कर नहीं सकते, तो कहते जी लोग पाकिस्तान छोड़कर ही चले जाएं। पूरी दुनिया बेहतरीन दिमागों को अपने मुल्क में रखना चाहती है। किसी मुल्क में जितने जरखेज दिमाग होंगे, जितने ब्रिलियंट माइंड्स होंगे, जितने शानदार ब्रेन्स होंगे जिस मुल्क के अंदर, वो उतना तरक्की करेगा। लोग चाहते हैं कि शानदार लोग उनके मुल्क के अंदर काम करें, साइंस में काम करें, टेक्नोलॉजी में काम करें, आईटी में काम करें, इंजीनियरिंग में काम करें, ज़राअत में काम करें। हर चीज के अंदर शानदार लोग पाकिस्तान में रुकने चाहिए ताकि पाकिस्तान तरक्की करे। यह होती है एक पाकिस्तानियत वाली सोच। और यह सोच कि जितने पढ़े लिखे हैं उन्होंने बाहर भेजो तो पैसे भेजना, यह पाकिस्तानियत वाली सोच नहीं, यह एक ताजिर वाली सोच है। यह एक घटिया ताजिर वाली सोच है जिसको मुनाफे के अलावा कुछ और सूझता ही नहीं है। क्योंकि बाप ताजिर है ना, तो खून के अंदर यह चीज आई हुई है कि नहीं, बेहतरीन लोगों को बेच दो, बाहर भेज दो, जाके दूसरे मुल्कों में तरक्की करें, दूसरे मुल्कों की तरक्की के अंदर हाथ बटाएं। यहां मैं बहुत सारे डॉक्टर्स को मिलता हूं, वो कहते हैं पाकिस्तान में काम करना चाहते हैं, हमें कम पैसे मिले और ज्यादा काम करना पड़े, फिर भी हम पाकिस्तान में काम करें, लेकिन हमें वहां पे तहफ्फुज नहीं है, किसी भी चीज का तहफ्फुज नहीं है, इज्जत नहीं है, कोई सिस्टम ही नहीं है वहां काम करने का। और जिस तरीके से तजलील की जाती है मुख्तलिफ शोबों में, या बेशुमार लोग ऐसे मिलते हैं पाकिस्तान से सिर्फ इसलिए आए कि सिस्टम काम नहीं कर रहा। वो पाकिस्तान में रहना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, लेकिन हुक्मरानों की घटिया सोच देखें, वो कहते हैं निकलो पाकिस्तान से जाओ। और एक्सपोर्ट्स की जो रियल एक्सपोर्ट्स हैं उनकी जरा हालत आप चेक करें। ये जो इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ, हार्ड स्टेट है ना, इसका कमाल चेक करें आप। पाकिस्तान और उसके पाकिस्तान के आसपास जो 9 हमसाया ममालिक हैं उनके साथ जो हमारी ट्रेड है, तिजारत है, उसी में हमारा जो तजारती खसारा है वो बढ़ गया है 44.42% तक। अंदाजा करें आप, तजारती खसारा 44.42% तक हमारा बढ़ गया है इन मुल्कों के साथ। वजह क्या है? हम ज्यादा चीजें इंपोर्ट कर रहे हैं और बाहर कुछ भिजवा ही नहीं पा रहे।
تو اب یہ کہہ رہے ہیں جناب جو سمجھدار لوگ ہیں وہ پاکستان چھوڑ کے ایکچولی مشورہ انہوں نے یہ دیا ہے کہ جس کے کھوپڑی میں عقل ہے نا، جو سمجھدار آدمی ہے، مشورہ مریم نواز یہ دے رہی ہے پاکستان چھوڑ کے بھاگ جاؤ. یہی بات فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے دوسرے الفاظ میں کہی تھی. یہ چاہتے ہی نہیں کوئی عقل مند آدمی پاکستان کے اندر رہے، کیونکہ عقل مند آدمی سوال کرے گا، ان کے پاس جواب کوئی نہیں ہے. لیکن سوال ہوگا، جواب ہوگا. یہ تو آپ کو